Subscribe to Shakir Abidi Official. दो काम करे अगर अपने रब को देखना चाहता है, अपने रब का दीदार करना चाहता है, उसके बारगाह में हाजिर होकर अपनी आंखें ठंडी करना चाहता है इंसान, तो उसे चाहिए कि दो काम करे। पहला काम, वला युशरिक बिइबादति रब्बिही अहदा, अपने रब के इबादत में किसी को शामिल न करे। महज इबादत अल्लाह तबारक व तआला की होगी। अल्लाह तबारक व तआला के दीदार का अजीब मंजर होगा। जन्नती जब जन्नत में और जहन्नमी जहन्नम में जा चुके होंगे, अल्लाह तबारक व तआला बंदों से पूछेगा कि हमने तुम पर अपनी नेमतें तमाम की या नहीं की। बंदा कहेगा, परवरदिगार आलम, आपने हम पर तो सोच से ज़्यादा एहसान किया। आपने हमें वो नेमतें दी जिसके बारे में हमने न कभी सुना था, न कभी देखा था, न कभी सोचा था। आपने वो सारी नेमतें हमें अता फरमाई। जन्नतियों, तुम्हें और कुछ चाहिए? परवरदिगार आलम, आपने अपनी रज़ा अता फरमा दी, हमें कुछ भी नहीं चाहिए। अल्लाह तबारक व तआला कहेंगे कि सुनो, मैं तुमसे राज़ी होता हूँ और सबसे बड़ी नेमत जो जन्नत की होगी वो मैं तुम्हें अता फरमाता हूँ। और फिर अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से मुश्क व अंबर की हवाएं चलने लगेंगी। पूरे जन्नती बैठे हुए होंगे, देख रहे होंगे, और मुश्क की हवा चल रही होगी। जन्नतियों के सर के ऊपर से मुश्क गुजर रहे होंगे। जन्नती मुश्क व अंबर में नहा रहे होंगे। हर जन्नती एक दूसरे को देख रहा होगा, अश अश कर रहा होगा कि आखिर क्या होने वाला है, कि पूरे जन्नत का माहौल मुअत्तर कर दिया गया है। हर चीज़ मुअत्तर कर दी गई है, हर चीज़ पर निखार आ गया है, हर चीज़ सजा दी गई है, हर चीज़ बिल्कुल एकदम नई नवीली नज़र आ रही है। आखिर होने क्या वाला है कि अल्लाह तबारक व तआला की तरफ से ऐलान होगा कि मेरे बंदो, आओ मेरा दीदार करो, आओ मुझे देखो, आओ मुझे देख कर अपनी आंखें ठंडी करो। और फिर अल्लाह तबारक व तआला अपने बंदों के सामने अपने आप को जाहिर करेगा। जब जैसे ही बंदा अपने रब को देखेगा, दुनिया की सारी नेमतें ही नहीं, जन्नत की सारी नेमतों को भुला देगा। कहेगा, परवरदिगार आलम, मुझे जन्नत नहीं चाहिए, इसकी नेमतें नहीं चाहिए। ए अल्लाह, जन्नत के अंदर बहते हुए दूध की नहरें नहीं चाहिए। ए अल्लाह, जन्नत के अंदर बहते हुए शहद की नहर नहीं चाहिए। ए अल्लाह, जन्नत के अंदर बहती हुई दूसरी चीज़ दूध की नहर नहीं चाहिए, किसी और चीज़ की नहर नहीं चाहिए। ए अल्लाह, जन्नत की हूरें नहीं चाहिए। ए अल्लाह, जन्नत के ऐश व आराम नहीं चाहिए। हम बस और सिर्फ बस आपका दीदार करना चाहते हैं, आपको देखना चाहते हैं। एक ऐसी लज्जत होगी देखने के अंदर कि देखने वाला दीवाना हो उठेगा। वो खालिक जिसने दुनिया के इंसानों को पैदा किया, कि एक आदमी को देखकर इंसान के होश उड़ने लगते हैं। लोग उसकी मोहब्बत में पागल होने लगता है, लोग उसकी मोहब्बत में अपनी जान देने लगता है। इंसान उसकी मोहब्बत में घर बार छोड़ देता है, वालिदैन से बगावत कर लेता है, सोसाइटी और मुआशरे से पंगा ले लेता है। जब अल्लाह के मखलूक की ये सूरत हाल है कि अल्लाह की एक छोटी सी मखलूक, जिससे बड़ी बड़ी खूबसूरत सूरत अल्लाह ने दुनिया में बना रखी है, उनमें से किसी एक पर इंसान इस कदर कुर्बान होता है कि अपनी सारी चीज़ें उसके लिए दाव पे लगा देता है। इज्जत दाव पे लगा देता है, दौलत दाव पे लगा देता है, घर बार छोड़ देता है, माँ बाप को छोड़ देता है। सोचे, उस खालिक का जब दीदार होगा, उसके हुस्न का जब नज़ारा होगा, तो इंसान का आलम क्या होगा। साहबा ने पूछा, है अल्लाह के नबी, इतने सारे लोग होंगे, अल्लाह ताला को देखने में तकलीफ नहीं होगी? भीड़ में कैसे देखेंगे? सरकार मदीना सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि बताओ कि तुम में से कोई आदमी 14वीं की रात में अगर चांद को देखना चाहे तो पूरी दुनिया के लोग एक बार देख रहे हो, क्या किसी को देखने में कोई तकलीफ होती? साहबा ने कहा, अल्लाह के नबी, नहीं, हर आदमी बराबर देखता है। का इसी तरह जब रब का दीदार होगा, जब अल्लाह तबारक व तआला अपने आप को इंसानों पे जब जाहिर करेगा, तो उस वक्त में अल्लाह तबारक व तआला को देखने में इंसानों को कोई तकलीफ नहीं। उसके लिए दो काम करना है। वो हुस्न जिसने दुनिया के तमाम हुस्नों को पैदा किया, अल्लाह की वो ज़ात जिसने हमें बनाया, आपको बनाया, जिसने दुनिया में ऐसी ऐसी खूबसूरतियाँ पैदा की कि जिसे देख कर इंसान मबहूत रह जाता है, शशदर व हैरान रह जाता है। उसे अगर आप देखना चाहते हैं तो अल्लाह ने सिर्फ दो काम बताए, सिर्फ दो काम। वो दो काम क्या? अल्लाह तुशरिक बिइबादति रब्बिही अहदा, आप अपने रब के साथ किसी को इबादत में शरीक न करें, बिल्कुल नहीं। इबादत सिर्फ अल्लाह की होगी। जिंदगी देने वाली ज़ात अल्लाह की, तो लेने वाली भी वही। लिहाजा सर उसी के सामने हमारा झुकेगा। हम मांगे तो उसी से मांगे, इबादत करें तो उसी की करें, उसके अलावा किसी की तरफ देखने की ज़रूरत ही नहीं। मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बताए हुए तरीके से हम रब की इबादत करें, उसके अलावा उसकी ज़ात में किसी को शरीक ठहराना ही नहीं। और दूसरी चीज़, फल यामल अमलन सालिहा, उसको चाहिए कि अपनी ज़िंदगी मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कदमों में बिछा दे।
عمل صالح کرے. عمل صالح کسے کہتے ہیں؟ ہر نیکی کا کام عمل صالح نہیں ہوا کرتا، یاد کر لیں آپ. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ کوئی بھی نیکی کا کام کرے گا وہ عمل صالح ہو جائے گا. نہیں، کافر لوگ بھی ہاسپٹلز بنواتے ہیں، وہ بھی لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں، وہ بھی لوگوں کو کپڑے پہناتے ہیں، وہ بھی اندھوں کے کام آتے ہیں، وہ بھی اپاہجوں کے کام آتے ہیں، اپنی جان سے، اپنے مال سے. لیکن کیا اس کا یہ عمل صالح ہے؟ نہیں. ہر نیک کام عمل صالح نہیں ہوتا. پھر عمل صالح کون سا عمل ہے؟ اس کے لیے 3 شرطیں ہیں. کسی بھی کام کے عمل صالح بننے کے لیے جس عمل کی بنیاد پر اپنے رب کا دیدار کر سکے بندہ، اس کے لیے 3 شرطیں ہیں. عقیدے کا صحیح ہونا، اللہ کے سوا کسی کو بھی عبادت کے لائق نہ سمجھتا ہو. اللہ نے جن چیزوں پر ایمان رکھنے کے لیے کہا ہے اس پر ایمان رکھتا ہو. لہذا کافر اگر کتنی بھی عبادت کر لے، اللہ تبارک و تعالیٰ کے یہاں اس کی عبادت قابل قبول نہیں ہے. اور اس کی میں ایک مثال دیا کرتا ہوں. وہ مثال یہ ہے کہ اگر کوئی دیش دروہی آدمی ہاسپٹلز بنوائے، کالجز بنوائے، رفاہی کام کرے، ان سارے کاموں کے باوجود وہ اگر دیش دروہی ہے، اگر وہ اینٹی نیشن ہے، تو ایسے آدمی کا کوئی بھی کام ایکسیپٹیبل نہیں ہے گورنمنٹ کی نظر میں. گورنمنٹ کی نظر میں وہ آتنکوادی ہے، دیش دروہی ہے، اسے پکڑا جائے گا، سزا دی جائے گی. ایسے ہی اگر اللہ کو نہیں مانتا ہے بندہ، تو ایسی صورت میں اس کا کوئی بھی عمل قابل قبول بولے نہیں ہے. دوسری چیز کہ نیت کا ٹھیک ہونا. ہر عمل صالح ہو یہ ضروری نہیں ہے. ایمان والا ہے، عمل کر رہا ہے، لیکن یہ عمل اس کو اللہ کا دیدار کرا دے، ضروری نہیں ہے. اس میں نیت کا ٹھیک ہونا ضروری ہے. ہم نے مسجد بنوائی، خیال یہ ہے لوگ ہمیں کہے میں نے مسجد بنوائی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ کہے گا کہ تمہاری مسجد کی ہمیں کوئی ضرورت نہیں ہے. بندہ حج کرنے کو گیا، دل میں یہ خیال ہے کہ پورے محلے والے ہمیں حاجی صاحب کہیں. اب ایک پٹھان تھے، حج کرنے کے لیے گئے، وہاں سے واپس آئے تو ایک دکان پر پہنچے جہاں سے یہ ادھار لیا کرتے تھے، سودا سلف. تو پہنچتے ہی کہا بھائی وہ میری ڈائری نکالو جس پہ میرا خرچہ ہے، میرا قرضہ جس پہ لکھے ہوئے ہو. دکاندار بڑا خوش ہو گیا کہ لگتا ہے کہ حاجی صاحب، یہ پٹھان صاحب جو حج کر کے آئے ہیں، خان صاحب آج تو پورا کا پورا ادا کر ہی دیں گے. کہا نکالا، کہا کتنا ہے؟ کہا اتنا ہے. دے رہے نا، کٹ کر دوں؟ کہا نہیں، نام کے ساتھ لکھو حاجی، حاجی بڑھا لو. سمیع اللہ نام ہے تو حاجی سمیع اللہ لکھ دو، میں نے حج کر لیا ہے. تو جا رہے ہیں حج کرنے کو، جا تو رہے ہیں اللہ کے گھر میں، ہے تو عمل نیک، لیکن عمل صالح نہیں ہے اگر اللہ کے لیے حج کرنے کے لیے نہیں گئے. ہم نے کسی کو مال دیا، کسی کی مدد کی، مگر یہ عمل صالح اس وقت ہوگا جس وقت ہم اللہ کی رضا کے لیے خالص نیت کے ساتھ کریں گے. تو 3 شرطیں. پہلی شرط عقیدے کا صحیح ہونا، دوسری شرط کہ نیت کا صحیح ہونا، اور تیسری شرط عمل صالح کے لیے کہ وہ عمل محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے کے مطابق ہو. ہم اپنی طرف سے کوئی طریقہ اگر بنا لیں تو وہ لاکھ کچھ کرتے رہیں، عمل صالح نہیں ہو سکتا. اللہ کے یہاں تو وہی کاپی، وہی زیروکس، وہی فوٹو اسٹیٹ چلے گا جو محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو کر کے لایا گیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے علاوہ اگر کوئی عمل لے کر آتا ہے تو قابل قبول نہیں ہوگا. 3 رکعت نماز ہے مغرب میں، اللہ کے نبی کا طریقہ ہے کہ بھئی نیت باندھے بندہ نماز پڑھے. وہ نیت ہی نہ باندھے اور اٹھا بیٹھی کر لے، اللہ کے نبی کے سنت کے خلاف اس نے نماز پڑھی، اللہ کے نبی کے طریقے کے خلاف نماز پڑھی، نماز قابل قبول نہیں. کوئی بھی عمل جو اللہ کے عمل صالح بنے گا اس کے لیے ضروری ہے کہ اس میں اللہ کے نبی کا طریقہ شامل ہو. فمن کان یرجو لقاء ربہ فلیعمل عملا صالحا. تو تم میں سے جو آدمی یہ چاہتا ہے، جو یہ امید رکھتا ہے کہ اپنے رب کا دیدار کرے، اسے چاہیے کہ 2 کام کرے. پہلا کام یہ کہ اللہ کی ذات کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرے. دوسرا کام یہ کہ وہ عمل صالح کرے، اور عمل صالح یہ ہے کہ ایک عقیدہ اس کا درست ہو،
اور اللہ کے علاوہ کسی کو عبادت کے لائق نہ سمجھتا ہو، یہ عقیدہ رکھنے والا ہو، یعنی ایمان والا ہو۔ دوسرے کہ اس کی نیت درست ہو، اور نیت کے اندر اگر ریاکاری ہوگی تو وہ عمل صالح نہیں ہوگا، بھلے ہی وہ نیک کام کر رہا ہو۔ اور تیسرے یہ کہ وہ کام محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے سنت کے مطابق۔ Subscribe to Shakir Abidi